तेरा नाम लेते ही मेरे दिल की बेचैनी सुकून में बदलने लगती है। दुनिया की सारी आवाजें खामोश हो जाती हैं और मेरी रूह तेरे हुजूर झुक जाती है। तू ही वो मालिक है जिसने मुझे पैदा किया, मुझे रिस्क दिया, मेरी खताओं पर पर्दा डाला और हर बार मुझे अपनी रहमत के दरवाजे तक वापस बुला लिया। ऐ मेरे परवरदिगार, मैं गुनाहों से भरा हुआ बंदा हूँ, लेकिन तेरी रहमत मेरी खताओं से कहीं ज्यादा विशाल है। जब मैं अपने माजी को देखता हूँ तो शर्मिंदगी से मेरी आंखें झुक जाती हैं, मगर जब तेरी रहमत को याद करता हूँ तो उम्मीद की रोशनी मेरे दिल में फिर से जगमगा उठती है। मेरे मौला, मुझे दुनिया की दौलत नहीं चाहिए अगर उसमें तेरी रजा ना हो। मुझे शोहरत नहीं चाहिए अगर वह मुझे तुझसे दूर कर दे। मुझे वो दिल अता फरमा जो हर हाल में तेरा शुक्र अदा करे, वो जुबान अता फरमा जो हर लम्हा तेरा जिक्र करे, और वह आंखें अता फरमा जो तेरे खौफ और तेरी मोहब्बत में नम रहे। ऐ रहमान, जब रात के आखिरी पहर खामोशी जमीन पर उतरती है, मैं चाहता हूँ कि मेरा दिल तेरे हुजूर सजदारेज हो। मेरे आंसू तेरे दर पर गवाही दे कि तेरा एक कमजोर बंदा अपनी तमाम गलतियों के साथ तेरी रहमत का उम्मीदवार बनकर आया है। मेरे रब, अगर कभी मेरी दुआ में इखलास कम हो जाए तो अपने फजल से उसे मुकम्मल कर देना। अगर मेरे कदम लड़खड़ा जाए तो मुझे संभाल लेना। अगर मेरा दिल दुनिया की मोहब्बत में खो जाए तो अपने जिक्र की मिठास से मुझे फिर अपनी तरफ लौटा लेना। मेरे आका हजरत मुहम्मद सालते मोहब्बत हार है कि मेरी ईमान का सबसे कीमती खजाना है। उनकी सीरत मेरे लिए रोशनी का चराग है, उनकी सुन्नत मेरी जिंदगी का रास्ता है, और उनकी शफात मेरी सबसे बड़ी उम्मीद है। या अल्लाह, मुझे उनकी सच्ची मोहब्बत अता फरमा, उनकी सुन्नत पर चलने की तौफीक दे, और कयामत के दिन मुझे उनके मुबारक झंडे तले जगह अता फरमा। मेरे मालिक, मेरे वालिदैन पर अपना खास करम फरमा। जिन्होंने मुझे मोहब्बत दी उनकी जिंदगियों में बरकत नाजिल फरमा। अगर वे इस दुनिया से जा चुके हों तो उनकी कब्रों को जन्नत के बागों में से एक बाग बना दे, और उन्हें अपनी बेहिसाब रहमत
عطا فرما اے اللہ، پوری امت مسلمہ پر اپنا فضل فرما، ہر بیمار کو شفا عطا کر، ہر پریشان دل کو سکون عطا کر، ہر بے روزگار کو حلال رزق عطا کر، ہر بے اولاد کو نیک اولاد عطا کر، ہر قرض دار کو آسانی عطا کر، اور ہر گناہ گار کو سچی توبہ کی توفیق عطا فرما۔ میرے رب، میری زندگی کا ہر دن تیری اطاعت میں گزرے، میری ہر رات تیرے ذکر سے روشن ہو، اور میری ہر سانس تیری نعمتوں کا شکر ادا کرتی رہے۔ میری خواہش صرف اتنی ہے کہ جب اس دنیا سے میری رخصتی کا وقت آئے تو میرے لبوں پر تیرا نام ہو، میرے دل میں تیری محبت ہو، اور میری آنکھوں میں اپنے محبوب حضرت محمد سال کی امت ہونے کی خوشی ہو۔ آمین یا رب العالمین۔ میرے رب، جب زندگی کی راہیں مشکل ہو جائیں اور ہر طرف مایوسی کے سائے نظر آئے، تب میرے دل میں اپنی رحمت کا چراغ روشن کر دینا، مجھے کبھی بھی اپنی رحمت سے نا امید نہ ہونے دینا، کیونکہ تیری رحمت ہر اندھیرے سے بڑی ہے، اور تیرا کرم ہر گناہ سے زیب کرم کرام، اور آخر کار مجھے اپنے فضل دل کی دنیا میں بس ایک ہی نور ہے، میرے آقا کا ہی ظہور ہے، جب بھی لب پر درود آ جاتا ہے، غم کا ہر اندھیرا دور ہے، یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، آپ سے دل کو ہے ہر ایک آسرا، آپ کے ذکر سے دل مہکنے لگا، آپ کے عشق نے دل سنوارا مرا، مدینے کی گلیاں پکاری مجھے، ہر گھڑی دل وہاں کو مچلتا رہے، سبز گنبد کا دیدار ہو ایک منزل، یہی ارماں دل میں مچلتا رہے، جب بھی دنیا کی ٹھوکری کھاؤں میں آپ کی سن کو تھامو میں، آپ کی رحمت کا سایہ ملے، ہر قدم پر سکون ہی پاؤں میں، رحمتوں کے سمندر ہے میرے نبی، روشنی کا مقدر ہے
सांसों में बस दुरूद नबी, मेरी धड़कन में नाम नबी, मेरी आँखों की हर एक रोशनी मेरे आका के नाम से है सजी मदीना, मदीना मेरी आरज़ू, मदीना मेरा ख्वाब है। खाके तैयबा नसीब खुदा कर मुझे, बस यही जिंदगी का जवाब है। काश रोज़ाए अक़दस पे हाजिर रहूं, इश्क आँखों से बहते ही रह जाए फिर अस्सलाम नबी अर्ज करता रहूं। दिल की सारी तमन्नाएं पूरी हूँ, फिर याद ले हम इश्क़ नबी अता फरमा। इनकी सुन्नत पर चलने की तू अफी